जी बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे लगता है कि जैसे और एक तवील मुशावरत और जो बातचीत थी उसके बाद ये दिन आया था जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है वो वतन वापस आई थी। और हमें भी याद है कि वो खुश थे कि मोहतरमा वतन वापस आ रही हैं और उसके बाद फिर इंतखाबात की तरफ मामलात बढ़ेंगे। लेकिन ये सानिया हुआ और उस वक्त आज टेलीविजन ने ये दिखाया भी, क्योंकि उस वक्त वो लाइव बराह रास्त कवर कर रहे थे जब ये बम धमाका भी हुआ और इतनी शहादतें हो गई। और फिर अगली सुबह जो कि बहुत चौंका देने वाली और हैरान कुन कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बावजूद इसके कि रात को एक बहुत बड़े हमले में वो सर्वाइव कर गई थी और वो ट्रक में ही मौजूद थी, लेकिन अगली सुबह वो फिर जाती हैं और अपने कारकुनों से मिलती हैं। इसमें ज्यादातर लोग जो थे वो लियारी के उनके जो लोग थे वो शहीद हुए थे, उनके कारकुन शहीद हुए थे, तो वो उनके पास गई, उनके हॉस्पिटल से गई जहाँ पे जख्मी थे। तो एक मोहतरमा का एक बहुत फकीर मिसाल ये इस्तकबाल भी था और ये एक बहुत नाकाबिले फरामोश वाकया भी था कि जिस तरह से वो सर्वाइव करी। और उसके बाद फिर ये कॉन्टिन्यूटी रही। आपने देखा फिर वो 27 दिसंबर को जो है वो फाइनली जो उन पे हमला आवर थे वो कामयाब भी हो गए। और लेकिन उसका आगाज 18 अक्टूबर से हो गया था और मोहतरमा को बहुत अच्छे तरीके से पता था कि उनकी जान जो है वो बहुत इस वक्त खतरे में है। वो इस बात से आगाह थी। वो उनके इसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर भी उन्होंने बताया, FIR भी दर्ज करवाई, 3 नाम भी लिए और इस वाक़े के भी उसके बाद भी उन्होंने लिए। तो ये एक ऐसी इब्तिदा थी उनकी वापसी पे जिससे कि लोगों को पता चल गया था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है वो सख्त खतरे में वतन वापस आई हैं और उनकी जान को शदीद खतरा था। मगर सबसे अहम बात यह है मिस्बा कि इसके बावजूद कि उनको खतरा था वो वापस आई और अपने लोगों के बीच में मौजूद रही। और ये एक तारीखी इस्तकबाल था जो कि उन्होंने उनका हुआ था। तो लीडर जो हैं वो अवाम में रहते हैं, अवाम में जिंदा रहते हैं और अवाम में ही मरते हैं। मेरा ख्याल है कि 18 अक्टूबर और उनके जो कारकुन थे उनके लिए भी उनको भी खराज तहसीन जरूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देना चाहिए कि उन्होंने अपनी जानें दी मोहतरमा की जान बचाने के लिए। बिल्कुल, अगर आसमा सियासत की बात की जाए तो पाकिस्तानी सियासत को कितना नुकसान पहुंचाए, आप क्या समझती हैं कि पीपल्स पार्टी का अभी जो है वो रिसेंटली क्या सिचुएशन है और जब बेनज़ीर हयात थी तो जब पीपल्स पार्टी का कि जो है वो क्या मुराल था? देखिए, मोहतरमा की शहादत से तो पाकिस्तान की पूरी सियासत ही बदल गई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की खालिक थी। वो चाहती थी कि ये इख्तलाफात थे उस वक्त की उनके हरीफों के साथ और मियां नवाज शरीफ के साथ, उसको खत्म किया जाए और उसको एक मिसाक थी उसमें लाया जाए। उन्होंने एक मिसाक किया भी, वो एक मकबूल मिसाक था जिसके बाद एक लंबी जो रिफ्त थी वो खत्म हुई और सियासत के अंदर जो है वो हम आहंगी और उसके साथ साथ जमहूरी रवैये जो थे उनका आगाज हुआ। तो मोहतरमा के वापस आने से पाकिस्तान की जमहूरियत जो थी वो वापस आई थी। मोहतरमा के एक नेगोशिएशन जो कि तवील नेगोशिएशन थे और जाहिर है कि इसमें इंटरनेशनल पावर्स भी इन्वॉल्व थी, लेकिन उनकी वापसी वतन वापसी ही थी वो अहम चीज जो कि उनको ज़ाहिर जनरल मुशर्रफ इजाजत नहीं दे रहे थे कि पॉलिटिकल लीडर्स को यहाँ पे आया जाए। बल्कि एक बड़ा मशहूर उनका इंटरव्यू भी था जिसमें उन्होंने कहा था कि दोनों का सियासत दोनों की खत्म हो चुकी है, वो कभी वतन वापस नहीं आएंगे, यानी नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की इन मुज़ाकरात और उनकी जो बातचीत थी, निगोशिएशन थी, जो एफर्ट्स थी, जो कोशिशें थी, उसके बाद ये मुमकिन हुआ कि वो वतन वापस आते हैं, वो जमहूरियत की तरफ जो है वो बढ़ते। क्योंकि कहने को तो एक पाकिस्तान के अंदर एक हुकूमत की इलेक्शन थे, लेकिन वो लेजिटिमेट इलेक्शन नहीं थे क्योंकि वो एक वर्दी वाले सदर के अंदर जो है वो इलेक्शन हुए थे। तो ये एक बहुत अहम मकाम था। जहाँ तक आज की पीपल्स पार्टी का है, देखिए पीपल्स पार्टी एक और जो सियासी जमातें होती हैं वो इदारा होती हैं, होनी चाहिए। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मोहतरमा शहीद हुई थी और आसिफ जरदारी साहब चाहते तो उस वक्त उसके ऊपर जलाओ घिराओ पहले ही चल रहा था, वो उसको पूरा पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट करते। लेकिन जरदारी साहब ने उस वक्त पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया और मेरा ख्याल है कि ये वो लम्हा था, ये वो दिन था कि जिसको कभी भी फरामोश नहीं करना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान का जो वफाक है उसकी मजबूती उस दिन हुई थी कि एक बड़ी जमात जिसकी लीडर को मार दिया गया, शहीद कर दिया गया, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जमहूरियत और पाकिस्तान का जो वफाकी निज़ाम है, पाकिस्तान की जो तालिमियत है,
اس کے اوپر کوئی اس کو دھمکی نہیں دی, کوئی تھریٹ نہیں دیا, بلکہ پاکستان کی بات کی. تو یہ آج نہیں ہے. اگر آپ اس کو آج کی پالیٹکس سے کمپیئر کریں اور آج کی پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ایون کمپیئر کریں تو بہت تبدیلی آئی ہے, بہت تبدیلی آئی ہے. محترمہ والی پیپلز پارٹی ظاہر ہے نہیں ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج بھی اگر دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی کو محترمہ کی پالیٹکس سے آگے ضرور بڑھنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو صورتحال اس وقت ہے پاکستان کی سیاست کی, اس میں اگر آپ خان صاحب کا کی پالیٹکس دیکھیں تو خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کو ہر طرف سے اسلام آباد کو جیل بنانے کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان اسلام آباد پہ دارالحکومت سے چڑھائی کرنے کی بات کر رہے ہیں, جبکہ یہ اس وقت کی پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے نہیں کیا. یعنی کہ ہم جیل بنا دیں گے, جلاؤ گراؤ کیوس پیدا ہوگا, آپ کو گھبرائیں گے, آپ کو فکر مند ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ جو دھمکیاں یا اس طرح کی پالیٹکس ہے وہ نہیں تھی. تو یہ ایک فرق آیا ہے اوور آل پالیٹکس میں بھی. اور اگر محترمہ آج حیات ہوتی تو ظاہر ہے کہ پاکستان کی سیاست کا نقشہ کلی طور پر مختلف ہوتا. ٹھیک ہے عاصمہ شرازی, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. سینئر اینکر پرسن شوکت پراچا نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. شوکت پراچا, 15 برس بیت گئے ہیں ثانیہ کارساز کو, کیا کہیں گے آپ اس پر؟ بات لگ رہی ہے, اور اس وقت آج ٹیلی ویژن میں ہمارے ایک سینئر رپورٹر تھے کمنٹ کر رہے تھے, یہ جلوس آ رہا تھا کارساز, اچانک انہوں نے کہا اور بم پھٹ گیا. تو مجھے یاد ہے میں وہ دیکھ رہا تھا لمحہ. اس کے بعد تو کچھ ان لمحات میں کچھ پتہ نہیں تھا, کچھ معلوم نہیں تھا, کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ہی پوری پیپلز پارٹی کی قیادت کو ہم نے دیکھا تھا اس کنٹینر کے اوپر ایئرپورٹ سے لے کے وہ کارساز کی طرف جا رہے تھے. تو وہ لمحات تو گزر گئے, لیکن پاکستان کی سیاسی نظام میں پاکستان کے آنے والے ماہ و سال کے لیے بات ہے. ہم کسی بھی صورت میں 18 اکتوبر یا پھر 27 دسمبر 2007 کے واقعات کو ڈس ایسوسیٹ نہیں کر سکتے کہ جو وائسز جمہوریت کی وائسز تھیں, جو ریزسٹنس کی وائسز تھیں, جو اکاموڈیشن کی وائسز تھیں, جو 18 اکتوبر اور 27 دسمبر 2007 کو ہوئے. محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو علم تھا کہ وہ پاکستان جا رہی ہیں, ان کو سیکیورٹی خطرات ہیں. میں نے مرحوم رحمان ملک صاحب کے متعدد انٹرویو کیے. ایک انٹرویو میں انہوں نے تو مجھے یہ بھی بتایا کہ 18 اکتوبر کو جب وہ یو اے ای میں جہاز میں بیٹھے تھے تو اس وقت بھی انہیں ایک میسج آیا کہ پاکستان مت جائیں, محترمہ کی زندگی کو خطرہ ہے. لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو واپس آنا چاہ رہی تھی, وہ اپنا کردار ادا کرنا چاہ رہی تھی. بڑے پینفل وہ واقعات تھے. ان پینفل واقعات میں واپس آنا بذات خود ایک بہت بڑا فیصلہ تھا محترمہ کا, ایک بہت بڑا سٹیپ تھا جب سب ان کو کہہ رہے تھے کہ مت آئیں. اور دوسری بات 27 دسمبر کے حوالے سے بھی وہ دن جب یہاں لیاقت باغ میں ان کو شہید کیا گیا, اس دن تو میری ملاقات بھی ہوئی تھی. پریزیڈنٹ حامد کرزئی افغانستان کے صدر آئے ہوئے تھے, سرینا میں ان سے ملی تھی, پھر نیچے اتری تھی. تو یہ سارے واقعات ان حوالوں سے, کیونکہ 9 مارچ 2007 میں جب سے یہ چیف جسٹس, اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب کو ہٹایا تھا جنرل مشرف نے, تو پورے یہ 9-10 مہینے پاکستان میں ٹرموائل تھا. اور ٹرموائل کی وجہ سے پاکستان میں ایک عجیب سی غیر یقینی تھی. غیر یقینی کی صورتحال میں اوپر سے بے نظیر بھٹو کی شہادت یا ان پر یہ آج کے روز 15 سال پہلے اس طرح سے حملہ جس میں بہت سارے بیچارے عام سیاسی کارکن شہید ہوئے, بہت سارے ماؤں کی گود اجڑ گئی. یہ سارے واقعات پاکستان کو آج بھی یہ سوچنا چاہیے, پاکستان کو, پاکستانیوں کو, پاکستان کی سیاسی قیادت کو, کہ ہم آج جس اسٹیج پہ آئے ہیں اس میں بڑی قربانیاں دی گئی ہیں. 3-4 اسمبلیاں پاکستان کی مسلسل اب کام کر رہی ہیں, گو کہ وزرائے اعظم تبدیل ہوتے رہے, حکومتیں بدلتی رہیں, لیکن اس کنٹینیوٹی میں جو پارلیمانی نظام کی کنٹینیوٹی ہے اس میں بہت سارے شہیدوں کا لہو شامل ہے, اس میں بہت ساری قربانی ہے. تو آج کے تصادم میں بھی یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ جو تقسیم ہے یا جو پاکستان کے اندر جو ڈویژن ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. ایک ثانیہ تھا اور ثانیہ کی وجہ سے
آج کا دن ایک سیڈ ڈے ہے یقیناً. ٹھیک ہے شوکت پراچا، اگر سیاست کی بات کی جائے تو شہید بی بی کے بعد آپ پیپلز پارٹی کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر صرف بی بی کی بات کی جائے تو بی بی کو ہم نے یہی دیکھا کہ عالمی سطح پر بھی بہت پذیرائی ملی ہے. دیکھیں، بی بی کی شہادت سے جو خلا پیدا ہوا وہ ملک میں جمہوریت یا ماڈریشن کے ساتھ ساتھ یہ خلا پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک بہت بڑے نقصان کا پیش خیمہ ہوا. مثلاً اس وقت جو فسادات ہوئے 3-4 دن یعنی 27 دسمبر کے بعد تو سابق صدر آصف علی زرداری صاحب نے ان کو سنبھالا تھا یقیناً، لیکن پیپلز پارٹی کا بے نظیر بھٹو شہید کی شہادت کے بعد جو خلا ہوا اس میں پنجاب دیکھ لیں. پنجاب میں پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی قوت تھی. 2008 کی حکومت جب بنی تو پیپلز پارٹی کے پاس بہت ساری سیٹیں تھیں. اب اگر آج کی حالات میں دیکھا جائے تو نارتھ پنجاب میں صرف راجہ پرویز اشرف صاحب قومی اسمبلی کی سیٹ جیتے. سینٹرل پنجاب میں تو کچھ نہیں ملا پیپلز پارٹی کو. ساؤتھ پنجاب میں بھی 2 اضلاع تھے. مظفر گڑھ میں 3 نشستیں جیتی 2018 میں اور رحیم یار خان میں 3 نشستیں جیتی. اب آ کے ملتان میں کل جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی نے سیٹ جیتی. تو پنجاب میں بے نظیر بھٹو شہید کے بعد ایک خلا پیدا ہوا ہے. تو بہت بڑی سیاسی قیمت ادا کی پیپلز پارٹی نے. امیجن کریں بے نظیر بھٹو 18 اکتوبر کو بچ گئی، 27 کو بھی وہ سانحہ نہ ہوتا تو پنجاب میں یہ صورتحال جو آج ہم دیکھتے ہیں یہ نہ ہوتی. یقیناً 18 اکتوبر کا سانحہ اس دن جو لوگ شہید ہوئے 200 سے اوپر لوگ شہید تھے وہ یاد دلاتا رہے گا کہ وہ دن ہو یا 27 دسمبر کا دن ہو، ایک فرد کے جانے سے کتنا بڑا خلا پیدا ہوتا ہے جس کو 10 کروڑ کی آبادی پھر پورا نہیں کر سکتی. تو جو سیاسی لیڈر ہوتے ہیں جن پر پورے ملک میں ان کے فالوورز بنتے ہیں، پورے ملک میں یکجہتی کے لیے یہ ایک بڑا ایک نام ہوتا ہے، ایک بڑا کارنامہ ہوتا ہے. چاروں صوبوں کی زنجیر، بے نظیر بے نظیر، یہ نعرے ہوا کرتے تھے اس وقت کے. لیکن پھر ان سانحات کی وجہ سے ہم 18 اکتوبر اور 27 دسمبر کو بار بار اس لیے ملا رہے ہیں کہ 28 دسمبر کو جو کچھ دہشت گرد کرنا چاہ رہے تھے یا ان کے ہینڈلر ماسٹر مائنڈ کرنا چاہ رہے تھے یا ابیٹر اور فائنینسر کرنا چاہ رہے تھے وہ انہوں نے کام 27 دسمبر کو کر دیا. تو جو سوچ یا جو قوتیں کار فرما تھیں 16 دسمبر 18 دسمبر والے اس سانحہ کو وہ کامیاب 18 دسمبر کو اس لیے کامیاب ہوئی کہ 200 سے زائد لوگ جہاں بھاگ ہوئے، لیکن ان کا منصوبہ پورا نہ ہوا کہ بے نظیر بھٹو بچ گئیں. 27 دسمبر کو ان کی شہادت بھی ہو گئی. تو ایک ملک گیر سیاسی اٹریکشن کی قیادت ہو وہ ملک کی یکجہتی کے لیے ضروری ہوتی ہے. تو ملک کی اس زنجیر کو پھر 27 دسمبر کو ہٹا دیا گیا، توڑ دیا گیا، جس کا آغاز انہوں نے 18 اکتوبر سے کرنا چاہا تھا. تو خلا پیدا ہوا جو آج تک پر نہیں کیا جا سکا. ٹھیک ہے شوکت پراچا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. سینئر رپورٹر ہیں قاضی آصف نے ہمیں جوائن کیا ہے. قاضی آصف صاحب، آپ سے جاننا چاہیں گے آج 15 برس بیت گئے ہیں سانحہ قارزاز کو، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ جی 15 برس بیت گئے ہیں اس سانحے کو، اور اس سانحے کو ہم نے کور کیا تھا ایز اے صحافی. ہماری کچھ یادیں ہیں اس حوالے سے، بہت ہی تکلیف دہ صورتحال جو ہم نے دیکھی تھی. اور ان دنوں میں ایک غیر ملکی ٹی وی کے ساتھ کام کرتا تھا اور ہم جو کور کر رہے تھے، جتنا لوگوں میں جوش و خروش تھا یا جس قسم کے لوگ ڈیموکریسی کے حوالے سے بہت پر امید تھے، تو جب یہ واقعہ ہوا وہ اتنا اندھوناک کا اتفاق یہ تھا کہ ہم تھوڑا دور تھے اور واقعہ جس سنگین صورتحال میں ہوا تو یہ بتانا بہت ہی مشکل ہے کہ جس انداز سے بچوں کی چپلیں اڑ گئی، مطلب جو بچوں کے پرکچے اڑ گئے تھے، خواتین ہوں مرد ہوں جو بھی ہوں،
500 लोग तकरीबन जख्मी हुए थे और तकरीबन 200 रुपए के जो है वो जाँ बहक हो गए थे, शहीद हो गए थे। तो वो सूरत और एक बड़ी हैरत की बात है, जैसे 27 दिसंबर की सूरत हाल को फौरी तौर पर धो दिया गया था, बिल्कुल इसी तरह से जो है वो 18 अक्टूबर के जो वाकया हुआ, वाकये के तकरीबन 1-2 घंटे के अंदर सारी की सारी सूरत हाल रोक दिया गया और वहां से जो जो लोगों के जो जिस्म के टुकड़े थे वो हटा दिए गए और गाड़ी जो थी जिसमें मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो सवार थी उसको हटा दिया गया। तो ये इतनी तेजी से जो कुछ हटाया गया, उनकी तमाम जो थी जो सबूत थे वो मिटा दिए गए। अब वो उस वाक़े के बाद दूसरे दिन जब हम गए थे, जो भी जख्मी हुए थे जना हॉस्पिटल में थे और मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो भी वहां पे गई थी, तो हमने जिससे भी इंटरव्यू किया, आप यकीन करें हमारे जो कैमरामैन थे या बाहर से जो हमारे लोग आए हुए थे उनके आंखों में आंसू थे। वो ये कह रहे थे कि पहले जब हम एक बंदे का जो तकरीबन पंजाब से ताल्लुक रखता था और जब हम उसकी एक टांग और एक बाजू उड़ गया था, तो जब हम उनके ऊपर तो उनका ये कहना था हमें पहले ये बता दें कि मोहतरमा जिंदा है या नहीं है। जब हमने कहा कि वो ठीक है तो फिर उनका मेरे जो ये जख्म है ये मेरी कोई अहमियत नहीं रखते, वो जो मोहतरमा जिंदा है ये मेरे लिए बड़ी खुशी है। तो ये सूरत हाल रही है उन दिनों में। और आपसे मजीद भी बात करेंगे। शमील अहमद हमारे नुमाइंदे हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। शमील, आपसे जानना चाहेंगे, 15 बरस बीत गए इस सानिया कारसाज को, इसके साथ अगर पीपल्स पार्टी की बात की जाए तो पीपल्स पार्टी को एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है बेनजीर के जाने से, क्या कहेंगे आप? उस वक्त क्या हालात थे, आप अपनी बताइएगा हमें, आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। जिस रात ये वाक़या पेश आया उस रोज हम लोग सुबह से शारा फैसल पर मौजूद थे। एयरपोर्ट से लेकर और शारा फैसल तक जो मनाजिर थे, सुबह 6 बजे और 7 बजे के जो मनाजिर थे उसमें सैकड़ों लोग उसमें मौजूद थे शारा पे बेनजीर के इस्तकबाल के लिए, और उनकी तादाद बढ़ते बढ़ते हजारों से भी ऊपर बढ़ चुकी थी। ये जो सूरत हाल उस वक्त थी उसमें हम लाशुबा या बिला मुबालगा ये बात कह सकते हैं कि तिल धरने को जगह नहीं थी। शारा फैसल पे हर तरफ पीपल्स पार्टी के झंडे और पीपल्स पार्टी के कारकुनान भरे हुए थे। जिस वक्त ये वाक़या पेश आया, मैं उस वक्त जुलूस से कुछ ही आगे था, और जब मैं वापस पलट के वहाँ उस मुकाम पर पहुंचा अपने कैमरामैन के साथ, तो वहाँ सूरत हाल ये थी कि या लाशें पड़ी हुई थी, जख्मी लोग थे जिनके चेहरे पड़े हुए थे लोगों के, या लोग जो कुछ जख्मी वहां पर मौजूद थे। जिस तरह अभी काजी साहब ने भी बताया कि तकरीबन 500 अफराद इसमें जख्मी हुए थे और जिसके आधा लोगों के उड़े हुए थे। एक अजीब सूरत हाल थी। और उसके बाद हमारे कई साथी रिपोर्टर, कैमरामैन वो भी जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचे, और वहाँ हालत ये थी कि अस्पताल जो थे उस वक्त कराची के बड़े अस्पताल से हम सरकारी अस्पताल में जिना और सिविल अस्पताल में हमने सूरत हाल देखी, वो कहा जाए कि क़यामत सुगरा का मंजर था। हर तरफ से चीखों पुकार थी, लाशें वहां रखी हुई थी। पुलिस एहलकार जो सिक्योरिटी पर थे, हमने कई लोगों को तो ऐसा भी हुआ कि हमारे कुछ साथी जो रिपोर्टर थे उन्होंने शनाख्त किया कि ये तो पुलिस एहलकार है या पीपल्स पार्टी के कारकुन है। तो जो सूरत हाल थी, खासतौर पे मेरा अपना जो जाती हवाले से तजुर्बा रहा कि सुबह जो मैंने फजर के बाद सूरत हाल देखी थी शारा फैसल पर, और रात 11 बजे पर यह वाक़या पेश आया, उस वक्त की सूरत हाल में मनाजिर देखे तो यकीन नहीं आता कि इतनी तेजी के साथ हालात और मामला बिगड़े। और उसके बाद फिर हमने कोर्टों में भी इसको मामला को देखा। पीपल्स पार्टी की मुस्तकिल हुकूमत भी रही, बाकी वजीर दाखिला रहमान मलिक से जब इस हवाले से बात होती थी तो उनका यही जवाब होता था कि हम मुलजमान के करीब पहुंच चुके हैं, और लेकिन नाम नहीं बताते, नाम बताएंगे तो मामला जो है वो मुलजमान निकल जाएंगे। ये बहरहाल सिलसिला कई साल तक चलता रहा और आज भी ये मामला हल नहीं हो सका कि असल इसमें मुजरिम कौन थे, उनके सहूलतकार कौन थे। और ये मामला इस जब आप अंदाजा करें कि किस लेवल का रहा कि एक साबिक वजीर आजम और एक बड़ी जमात के सरबराह जुलूस में ये वाक़या पेश आया, और ये मामला जिसमें कई दर्जन लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे थे, उनका जो पूरे नाहक है उसका ये नहीं पता चल सका कि उसमें मुजरिम कौन था। आज 15 बार जिस तरह आपने भी कहा कि जो सूरत हाल अब भी सामने आ रही है वो भी यही है। ये एक मुअम्मा है, कहा तो ये भी जा रहा है कि फला आदमी कल अदम तंजीम का था और वो इसका सरखेल था, वो मारा गया। लेकिन अवाम जो सूरत हाल थी, जिन लोगों ने वो वाक़यात देखे, उनके अगर पूछा जाए तो वो आज भी ये पूछते हैं कि अगर सब कुछ था
हुकूमत जो उस वक्त के इदारे थे वो उस वक्त बिल्कुल, आज इस अफसोसनाक वाक़े का जो है वो 15 बरस बीत गए हैं और 2007 में ये वाक़या पेश आया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की वतन वापसी पर इस्तक़बाली काफ़िले पर दहशतगर्दी में 200 से ज़ायद अफराद जाँ बहक और 400 से ज़ायद जख्मी हुए थे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे शमील अहमद, काजी आसिफ, सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा और आसमा शिराजी। आप सबका भी पेश। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि यादगार शोहदा पर हाजिरी दी। उन्होंने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो की आमद पर मुल्क में जश्न का समा था। बीकेबी के इस्तकबाल को अवाम का समंदर उमड़ आया था। एयरपोर्ट से कारसाज तक पहुंचने में 12 घंटे लगे। कारसाज के मकाम पर 2 धमाके हुए। हमले के बाद तमाम शवाहिद मिटा दिए गए। हमें मुकदमा दर्ज कराने में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 27 दिसंबर को बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया। कारकुन बेनज़ीर शहीद का विजन लेकर बढ़ रहे हैं। 18 अक्टूबर 2007 आज 15 बरस बीत गए हैं, लेकिन आज भी हम अपने शोहदा को याद करते हैं। अपने कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तवील जिलावतनी के बाद उनके वतन वापस लौटने पर जो इस्तकबाल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का हुआ वो तारीखी इस्तकबाल था। और फिर वो 2 धमाके हुए जिसमें 180 लोग शहीद हुए, 500 से ज्यादा लोग जख्मी हुए, खुद मोहतरमा इसमें जख्मी हुई। आज भी जब ये तमाम चीजें वो मनाजिर याद आते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन आज भी हम बहादुर शोहदा की कुर्बानी को याद करते हैं क्योंकि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत के हुसूल के लिए बहुत कुर्बानियां। सानिया कारसाज पर पैगाम में उन्होंने कहा कि जमहूरियत दुश्मन अनासर को ये खुशी रास न आई। सैकड़ों जियालों ने जान का नजराना देकर अपनी कायद की हिफाजत की। शहदा की बहादुर जियालों और सलाम पेश करते हैं और जियालों और जियालियों की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। जियालों ने अपने खून से जमहूरियत की आबकारी की। शर्जील मेमन ने कहा कि बीबी शहीद के मिशन को पाया तकमील तक पहुंचाने का अज़्म करते हैं। दुश्मन आज भी पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। आज का दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख का एक हमारे लिए बड़ा अहम तरीन दिन है। हमारे 150 से जायद कारकुन इसी मकाम पर शहीद हुए थे 18 अक्टूबर 2007 को और 500 से ज्यादा कारकुनान हमारे जख्मी हुए थे और इस वाक़े को हम कभी भुला नहीं सकते हैं।